फख्रे पाकिस्तान अरशद नदीम ने पूरी कौम को एक लड़ी में परो दिया। पाकिस्तानी अपने हीरो के इस्तकबाल के लिए बेताब। ओलंपिक रिकॉर्ड होल्डर गोल्ड मेडलिस्ट पेरिस से रवाना। फ्रांस में पाकिस्तानी सफीर ने अरशद नदीम को रुखसत किया। रात 1 बजे लाहौर एयरपोर्ट पहुंचेंगे। अरशद नदीम ने 92.97 मीटर की रिकॉर्ड थ्रो की। मुल्की तारीख में पहली बार किसी फर्द ने ओलंपिक गोल्ड मेडल जीता। ओलंपियन अरशद नदीम को एयरपोर्ट पर वीवीआईपी प्रोटोकॉल दिया जाएगा। लाहौर पुलिस का बैंड धुनें पेश करेगा। चेयरमैन वज़ीर-ए-आज़म यूथ फोरम राना मशहूद इस्तकबाल करेंगे। अरशद की फैमिली के लिए एयरपोर्ट पर इंतजामात। अरशद नदीम के अजीज़ो अकारब भी इस्तकबाल करेंगे। लीगी कारकुनों को एयरपोर्ट पहुंचने की कॉल। बिलावल भुट्टो की भी जियालों को एयरपोर्ट पहुंचने की हिदायत। सबसे ऊंचा ये झंडा हमारा रहे। अरशद नदीम के बाइस पेरिस में कौमी तराना गूंज उठा। जेवलिन थ्रो में मेडल जीतने वालों के लिए तकरीब। अरशद नदीम को सोने का तमगा पहनाया गया। पेरिस में आईफल टावर पर पाकिस्तानी परचमों की बहार आ गई। अरशद नदीम का जोरदार शानदार इस्तकबाल। फैंस ने ऑटोग्राफ लिए, तस्वीर भी बनवाई। अरशद नदीम के एजाज़ में पाकिस्तानी सफारतखाने फ्रांस में तकरीब। पूरे फ्रांस से आई कम्युनिटी ने अरशद नदीम का शानदार इस्तकबाल किया। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से फिजा गूंज उठी। फैंस ने सेल्फियां बनवाई। पाकिस्तान का नाम रोशन करने पर अरशद नदीम रब के शुक्रगुजार। कहा, कामयाबी के पीछे मेहनत, वालिदैन और कौम की दुआएं हैं। सदर आसिफ जरदारी का अरशद नदीम को हिलाल इम्तियाज देने का ऐलान। सदर मुमलिकत अरशद नदीम को खुसूसी तकरीब में सिविल अवार्ड अता करेंगे। ऐवान सदर ने अरशद नदीम को सिविल अवार्ड देने के लिए काबीना डिवीजन को खत लिख दिया। आसिफ जरदारी कहते हैं कि अरशद नदीम ने कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। अरशद नदीम की शानदार कामयाबी कौम के लिए फख्र का बाइस बनी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अरशद नदीम को खिराज तहसीन। 77वें यौम आज़ादी पर अज़्म इस्तेहकाम, ख़ुसूसी डाक टिकट जारी। डाक टिकट पर अरशद नदीम की तस्वीर तारीख का हिस्सा बन गई। डाक टिकट को अज़्म इस्तेहकाम का उन्वान दिया गया है। THQ अस्पताल मियां चन्नू अरशद नदीम के नाम से मंसूब। महकमा प्राइमरी हेल्थ ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। क्या तरमीमी कानून से अदालती फैसला बदला जा सकता है? सहाफ़ी का सवाल। इस पर कोई बात नहीं करूंगा। जस्टिस मंसूर अली शाह का जवाब। मखसूस नशिस्तों का फैसला गर्मियों की तातीलात के बाद जारी करने का इंदिया दे दिया। कहा, काजी फायजीसा इस वक्त चीफ जस्टिस हैं, उनका पूरा कंट्रोल है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल ना करना गैर आईनी होगा। किसी के पास ये ऑप्शन नहीं कि कहें फैसले पर अमल नहीं होगा। अपने इख्तियारात के मुताबिक फैसले पर अमल दरामद कराऊंगा। जस्टिस मंसूर अली शाह का तकरीब से खिताब। कहा, अगर फैसले पर अमल नहीं करना तो फिर कोई और निज़ाम ले आएं। तलबा की अल्टीमेटम पर बांग्लादेश के चीफ जस्टिस मुस्ताफी हो गए। चीफ जस्टिस के साथ 5 जजेस ने भी इस्तीफे दे दिए। फुल कोर्ट इजलास बुलाने पर तलबा ने सुप्रीम कोर्ट का घेराव किया था। बांग्लादेश के मरकजी बैंक के सदर ने भी ओहदा छोड़ दिया। बांग्लादेश में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर अहमद मारूफ की अबूरी हुकूमत के सरबराह डॉक्टर यूनुस से मुलाकात। अहमद मारूफ ने पाकिस्तान की जानिब से नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। डॉक्टर यूनुस का पाकिस्तान के लिए मुस्बत जज्बात का इजहार। इसराइल दरिंदगी की तमाम हदें पार कर गया। इसराइली फौज ने नमाज पढ़ते फ़लस्तीनियों पर बम बरसा दिए। बच्चों और ख़वातीन समेत 100 फ़लस्तीनी शहीद। हमले का निशाना बनने वाले स्कूल में बेघर फ़लस्तीनी मुकीम थे। लोग दीवाना वार प्यारों को तलाश करते रहे। इसराइल ने हमले में 2000 पाउंड बारूदी मवाद इस्तेमाल किया। 7 अक्टूबर से जारी हमलों में ये तीसरा बड़ा हमला है। पाकिस्तान की गजा के स्कूल पर इसराइली हमले की शदीद मसम्मत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, ऐसी बर्बरियत की मिसाल तारीख में नहीं मिलती। इसराइल को इंसाफ के कटहरे में खड़ा किया जाए। इसराइल को इसकी जालिमाना कार्रवाइयों की कड़ी सजा दी जाए। अमरीका हज़ारों फ़लस्तीनियों के कातिल की खुलकर हिमायत करने लगा। इसराइल को जंगी सामान की खरीदारी के लिए $3.5 अरब देने का फैसला। गैर फौजी इमदाद की मद में अरबों डॉलर दिए जाएंगे।
ایرانی پاسداران انقلاب نے بحری قوت میں اچانک اضافہ کر لیا، بحریہ کو 2700 اینٹی شپ میزائل سسٹم اور ڈرون سے لیس کر دیا۔ بحریہ کو سونپے گئے میزائل درمیانے اور طویل فاصلے تک مار کر سکتے ہیں۔ الیکٹرانک جنگی آلات بھی بحریہ کے سپرد۔ کروز میزائل دشمن کے ریڈار پر نہیں آ سکتے، دشمن کے دفاعی نظام کو تباہ کر سکتے ہیں۔ امام مسجد نبوی ڈاکٹر صلاح کی مری میں صدر مسلم لیگ نون میاں نواز شریف سے ملاقات۔ نواز شریف کی جانب سے امام مسجد نبوی کے اعزاز میں ظہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ سابق وزیر اعظم نے کہا دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو خصوصی اہمیت حاصل ہے۔ امام مسجد نبوی نے بھی پاکستان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ شہباز شریف ملک کو آگے لے کر جانے میں ناکام رہے۔ شہباز شریف ملکی معیشت کو ٹھیک نہیں کر سکے۔ مولانا فضل الرحمان کا مردان میں کسان کنونشن سے خطاب، کہا معیشت اتنی گر چکی ہے کہ آنے والی کوئی حکومت اسے نہیں اٹھا سکتی۔ جب امن و امان کی صورتحال خراب ہوگی تو سرمایہ کاری نہیں ہوگی۔ پشاور ہائی کورٹ نے 9 مئی جوڈیشل کمیشن تشکیل کے لیے صوبائی حکومت کا خط واپس بھیج دیا۔ رجسٹرار ہائی کورٹ نے صوبائی حکومت کو مراسلہ ارسال کر دیا۔ مراسلے میں کہا گیا 9 مئی واقعات پر جوڈیشل انکوائری کی درخواست زیر غور نہیں لائی جا سکتی۔ جس فورم سے درخواست ارسال کی وہ مجاز نہیں۔ تھانہ شادمان جلاؤ گہراؤ سمیت 5 مقدمات کا جیل ٹرائل۔ شاہ محمود قریشی روسٹرم پر آ گئے، قرآن مجید پر حلف لینے کی استدعا، کہا ثبوت اور گواہوں کو چھوڑیں۔ یاسمین راشد کینسر کی مریضہ ہیں، ان کی ضمانتوں پر فیصلہ کر دیں، ہم اپنی ضمانتیں واپس لے لیتے ہیں۔ اسلام آباد کے تھانوں کو سمارٹ پولیس سٹیشنز بنایا جائے گا۔ اسلام آباد پاکستان کا چہرہ ہے، عالمی معیار کا شہر بنایا جائے گا۔ وزیر داخلہ کا تھانوں کی اپ گریڈیشن پر پیش رفت سے متعلق جائزہ اجلاس۔ محسن نقوی نے کہا روایتی تھانے خوف کی علامت بن چکے، سائل تھانے آنے سے پہلے کئی بار سوچتا ہے۔ ڈاکٹر شاہد قتل کیس میں اہم انکشافات۔ زیر حراست ملزم شہریار کے والد سجاد نے ڈاکٹر شاہد صدیق کو قتل کیا۔ سجاد پولیس کو 100 سے زائد کار چوری کے مقدمات میں مطلوب۔ ملزم نے اپنی اہلیہ شہناز کے نام پر گاڑی کرائے پر لی تھی۔ مقتول کے بیٹے قیوم نے شہریار سے قتل کی ڈیل 2 کروڑ میں کی۔ کرہ ارض پر شمسی طوفان آ سکتا ہے، ماہرین نے خبردار کر دیا۔ سورج سے خارج توانائی سے جیو مقناطیسی طوفان زمین سے گزر رہا ہے۔ سیٹلائٹس اور خلائی اسٹیشن مقناطیسی طوفان کے سبب خطرے میں ہے۔ جیو میگنیٹک لہروں کے اثرات اگلے 3 سے 4 دن تک زمین پر آنے کی توقع ہے۔ سورج کی سطح کی خصوصی تصاویر جاری کر دی گئیں۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں شدید بارش، رین ایمرجنسی نافذ، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ نالہ لئی میں پانی کی سطح 11.5 فٹ تک ہو گئی۔ لاہور میں بھی موسلادھار بارش، نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بھی بادل برسے۔ لاہور سمیت 5 شہروں میں الیکٹرک بسیں چلیں گی۔ لاہور، ملتان، راولپنڈی، بہاولپور، فیصل آباد میں 600 ای بسیں چلانے کا منصوبہ۔ 40 ارب روپے لاگت آئے گی۔ بسوں کو چارج کرنے کے لیے اسٹیٹ آف دی آرٹ چارجنگ سینٹر بنائے جائیں گے۔ امریکی صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ کا طیارہ حادثے سے بال بال بچ گیا۔ طیارے کو تکنیکی خرابی کے باعث ریاست مونٹانا میں ہنگامی لینڈنگ کرنا پڑی۔ امریکی میڈیا کے مطابق سابق صدر پرائیویٹ جیٹ کے ذریعے بوزمین جا رہے تھے۔ بنگلہ دیش کی ایک کرکٹ ٹیم اسلام آباد پہنچ گئی۔ پاکستان کے خلاف 2 4 روزہ اور 3 ون ڈے مقابلوں کی سیریز ہوگی۔ اسلام آباد میں بارش کے باعث ٹریننگ سیشن منسوخ ہو گیا۔ بنگلہ دیش اور پاکستانی ٹیم کل اسلام آباد کلب میں پریکٹس کرے گی۔ پاکستان میری آن میری شان، آزادی کے جشن میں 3 دن باقی۔ بازاروں کی رونقیں بحال، پرچم، جھنڈیوں سمیت دیگر اشیاء کے اسٹال سج گئے۔ ہیئر بینڈ، ملبوسات، چوڑیاں، تمام اشیاء کی خریداری کے لیے شہریوں کا بازاروں میں رش رہنے لگا۔